आज का कॉलम जावेद चौधरी का शाम में क्या हो रहा है। शाम में बशार अल असद की हुकूमत क्यों खत्म हुई, उसकी तीन बड़ी वजूहात हैं। पहली और सबसे बड़ी वजह गैस पाइपलाइन है। रूस दुनिया में कुदरती गैस पैदा करने वाला दूसरा बड़ा मुल्क है। ये हर साल 586 बिलियन क्यूबिक मीटर गैस पैदा करता है, जिसका 49% हिस्सा यूरोप खरीद लेता है। रूसी गैस पाइपलाइन के जरिए तुर्की जाती है और फिर वहां से यूरोप। आज से 30 साल कबल कतर में गैस का बड़ा जखीरा दरियाफ्त हो गया, जिसके बाद कतर दुनिया में गैस पैदा करने वाला छठा बड़ा मुल्क बन गया। ये सालाना 181 बिलियन क्यूबिक मीटर गैस पैदा करता है। कतर 27 लाख आबादी का छोटा सा मुल्क है। गैस उसकी ज़रूरत से 1000 गुना ज़्यादा है, लिहाजा उसके पास फ़रोख्त के अलावा कोई ऑप्शन नहीं, और उसका करीबी तरीन खरीदार यूरोप है। दूसरी तरफ यूरोप रूस की ब्लैक मेलिंग से तंग था। उसने सऊदी अरब और अमेरिका की मदद से कतर में गैस पाइपलाइन यूरोप लाने का फैसला कर लिया। उससे ये रूस की मुसलसल ब्लैक मेलिंग से भी आज़ाद हो जाता और गैस की कीमत भी कम हो जाती। पाइपलाइन कतर से सऊदी अरब, उर्दून और शाम से तुर्की पहुंचती थी, और वहां से उसने यूरोप की लाइन के साथ मिल जाना था। अमेरिकी कंपनियों के साथ सौदा हुआ और उन्होंने उर्दून तक पाइपलाइन बिछा दी। ये मंसूबा रूस के लिए नाकाबिले कबूल था। उसने बशार अल असद को इशारा किया और उसने पाइपलाइन शाम से गुजारने से इनकार कर दिया। कतर, सऊदी अरब और अमेरिका बशार अल असद से नाराज हो गए और इन तीनों ने मिलकर 2011 में दाइश और अलकायदा को शाम में घुसा दिया। आप यहाँ ये जहन में रखें, सऊदी अरब, कतर और अमेरिका और दाइश और अलकायदा ये एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं, लेकिन जब जाती मफाद का मामला आया तो ये सब एक दूसरे के दोस्त बन गए। सऊदी अरब और कतर ने माली मदद और अमेरिका ने असलहा। इन दोनों तंजीमों ने 2011 में शाम की ईंट से ईंट बजा दी। ताहम रूस और ईरान सदर बशार अल असद की मदद करते रहे। इस मदद की दो वजूहात थीं। रूस हर सूरत पाइपलाइन रोकना चाहता था और ये काम बशार अल असद के बगैर मुमकिन नहीं था, जबकि ईरान शिया होने और हिजबुल्लाह की मुआवनत की वजह से बशार अल असद की सपोर्ट कर रहा था। बहरहाल शाम की खाना जंगी 10 लाख लोगों की जान ले गई थी, जबकि 70 लाख लोग बेघर हो गए। किस्सा मुख्तसर, साल की लड़ाई के बाद पाइपलाइन का मंसूबा खटाई में पड़ गया और शाम में अमन हो गया। लेकिन फिर 2024 में अचानक इसमें एक नया मोड़ आया और बशार अल असद की हुकूमत खत्म हो गई। शाम में तब्दीली की दो बड़ी वजह नॉन स्टेट एक्टर्स यानी दहशतगर्द तंजीमें हैं। शाम में 2011 में 6 बड़े खौफनाक मलेशिया काम कर रहे हैं। पहली मलेशिया अलकायदा है। ये शुरू में अलकायदा थी, फिर ये अन-नसर फ्रंट बन गई। अब ये हयात तहरीर शाम के नाम से काम कर रही है। उससे दरपर्दा सऊदी अरब, तुर्की और इसराइल की मदद हासिल है। दिमश्क और हल्ब समेत शाम के बड़े शहर और इलाके इस वक्त इसके कब्जे में हैं। दूसरी मलेशिया का नाम फ्री सीरियन आर्मी FSA है। यह तंजीम शामी फौज के बागी नौजवानों और अफसरों ने बनाई थी और उसे तुर्की की हिमायत हासिल है। तुर्की उसे असलहा भी दे रहा है और सरमाया भी। तुर्की के ज्यादातर बॉर्डर एरिया और शहर इसके कंट्रोल में हैं। तीसरी मलेशिया दाइश है। ये उसे इराक, सऊदी अरब और किसी हद तक अमेरिका की हिमायत हासिल है। ये शाम की इराकी सरहदों पर काबिज है। चौथा मलेशिया एहरार शाम है। उसे कतर की सपोर्ट हासिल है और इसका मकसद पाइपलाइन का इलाका क्लियर करना है। पांचवी मलेशिया जैश शाम है। उसे सऊदी अरब की मुकम्मल हिमायत हासिल है और ये दिमश्क के मजाफात में काम कर रही थी। रूस ने उसके खिलाफ खौफनाक ऑपरेशन किए थे, जिसके बाद उसके लीडरशिप तुर्की में पनाहगुज़ीन हो गई थी। और छठी मलेशिया सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्स है। ये कुर्दों की तंजीम है और अमेरिका उसका सबसे बड़ा मुआविन है। ये शाम में दरिया फुरात के किनारे आबाद तमाम शहरों पर काबिज है। इसे अमेरिका एयर कोर भी दस्तियाब है और उसने उसके इलाके में अड्डे भी बना रखे हैं। शामी हुकूमत और फौज 13 साल से इन 6 मलेशियाओं से लड़ रही है। इसमें कोई शक नहीं, रूस और ईरान शामी फौज की मदद कर रहे थे, लेकिन उसके बावजूद ग्राउंड पर सिर्फ शामी नौजवानों को लड़ना पड़ रहा था और शामी जवान 13 साल लड़ लड़कर थक चुके थे। उनमें अब मजीद लड़ने की सकत नहीं बची। अब यहाँ ये भी याद रखें, हमारी पाकिस्तानी फौज के साथ भी यही हो रहा है। हमारी फौज भी 2007 से मुसलसल मुल्क के अंदर और बाहर लड़ रही है और हमारे दुश्मन इस जंग के जरिए उसे भी शामी फौज की तरह थका देना चाहते हैं। लिहाजा हमने अब यह फैसला करना है, हमने शाम बनना है या फिर मुत्तहद और आज़ाद रहना है। शाम की तबाही की तीसरी बड़ी वजह इसराइल थी।
اسرائیل کو حماس اور حزب اللہ نے بے دست و پا کر دیا تھا۔ حزب اللہ شیعہ مسلمانوں کی تنظیم ہے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس میں سنی، درورز اور عیسائی شامل ہو گئے، لہٰذا یہ کثیر المذہبی جماعت بن چکی ہے۔ اس کے پاس لبنان کی زمین، ایران کی نظریات اور جسمانی سپورٹ اور روس کی ٹیکنالوجی اور اسلحہ ہے۔ اسے یہ ساری سہولتیں شام کے ذریعے ملتی ہیں۔ ایران اور روس اپنا اسلحہ، ٹیکنالوجی اور مجاہدین جہازوں کے ذریعے شام بھجواتے ہیں، اور یہ زمینی راستے سے لبنان میں حزب اللہ کے ٹھکانوں پر پہنچ جاتا ہے اور بعد ازاں اسرائیل کے خلاف استعمال ہوتا ہے، جبکہ حزب اللہ کے برعکس شام کو مصر کی اخوان المسلمین کی حمایت حاصل ہے، اور یہ سنی مسلمانوں کی جماعت ہے۔ اسرائیل کو ایک طرف سے حماس اور دوسری طرف سے حزب اللہ نے جکڑ رکھا تھا۔ مصری حکومت سر دست اخوان المسلمین اور حماس کے خلاف ہے۔ مصری صدر عبد الفتاح نے اخوان کے صدر محمد مرسی کو پھانسی کی سزا دی تھی۔ اسرائیل اس حقیقت سے واقف ہے، لہٰذا اس نے حماس کا زور توڑنے کے لیے اکتوبر 2023 میں غزہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، اور یہ سلسلہ اب تک جاری ہے۔ دوسری طرف اس نے 28 ستمبر 2024 کو بیروت میں حزب اللہ کے ہیڈ کوارٹر پر حملہ کر کے اس کے سربراہ حسن نصر اللہ کو شہید کر دیا۔ اسرائیل نے اس دوران ایران پر بھی براہ راست حملے کر دیے۔ پیچرز اور واکی ٹاکیز کے بلاسٹ کے ذریعے بھی حزب اللہ کے 33 کارکن شہید اور 4000 زخمی کر دیے، لیکن اس کے باوجود حماس اور حزب اللہ ابھی تک اسرائیل کے لیے خطرہ ہیں۔ اسرائیل سمجھتا ہے یہ جماعتیں کسی بھی وقت ہمیں خوفناک نقصان پہنچا سکتی ہیں، اور یہ خدشہ غلط نہیں۔ حزب اللہ اور حماس میں یہ پوٹینشل موجود ہے۔ روس اس ساری صورتحال میں ایران اور شام کا سب سے بڑا سپورٹر، اور اس سپورٹ کا حماس اور حزب اللہ کو فائدہ ہو رہا تھا، لیکن بدقسمتی سے یہ یوکرائن میں پھنس گیا۔ اس کی فوج کا 70% حصہ اور بڑے معاشی وسائل یوکرائن میں خرچ ہو رہے ہیں، لہٰذا سردست یہ کوئی نئی جنگ نہیں چھیڑ سکتا۔ اسرائیل یہ بھی جانتا ہے 23 جنوری کو ڈونلڈ ٹرمپ حلف اٹھائے گا اور یوکرائن میں جنگ بندی اس کا پہلا ٹاسک ہوگا۔ یہ جو بائیڈن کے مقابلے میں ڈونلڈ ٹرمپ روسی صدر پیوٹن کے زیادہ قریب ہیں، یہ انہیں یوکرائن جنگ کے خاتمے پر راضی کر لیں گے، اور اس کے بعد روس کے پاس شام کے لیے وقت بھی ہوگا اور وسائل بھی۔ اس میں ایران اور شام اور حزب اللہ تینوں مضبوط ہو جائیں گے۔ اسرائیل کے پاس صرف 20 جنوری تک کا وقت ہے، چنانچہ اس نے اپنے سارے وسائل استعمال کیے اور 10 دنوں میں بشار الاسد کی حکومت ختم کر دی۔ جن راستوں سے حزب اللہ کو اسلحہ، مجاہد اور سرمایہ ملتا تھا، اس نے وہاں مخالف ملیشیا کو بھی کھڑا کر دیا۔ دوسرا، اسرائیل نے ایک ہی رات میں گولان کی پہاڑیوں کے شامی حصے پر بھی قبضہ کر لیا، جس کے بعد ایران فوج، توپیں اور ٹینک دشمن سے صرف 40 کلومیٹر کے فاصلے پر رہ گئے، جس کے بعد اسرائیل جب بھی دمشق پر گولہ باری کرے گا، پورا شہر 8 گھنٹوں میں قبرستان بن جائے گا۔ اب سوال یہ ہے، اب کیا ہوگا؟ اسرائیل اب حزب اللہ اور حماس کو پیس کر رکھ دے گا، جس کے بعد غزہ اور لبنان دونوں ملبے کا ڈھیر بن جائیں گے۔ شام بھی اب کبھی قدموں پر کھڑا نہیں ہو سکے گا۔ میرا خدشہ ہے ملک کو اس وقت 6 بڑی ملیشیا نے آپس میں تقسیم کر رکھا ہے۔ اسرائیل چاہے گا یہ ملیشیا آپس میں لڑیں، جس کے بعد شام میں خانہ جنگی شروع ہو جائے گی، اور اس خانہ جنگی کے بعد شام 3-4 ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ دوسرا سوال ہے عالم اسلام کا اس پر کیا رد عمل ہوگا؟ اس کا سیدھا اور سادہ جواب ہے عالم اسلام خاموش رہے گا۔ کیوں؟ اس کی بھی 2 بڑی وجوہات ہیں۔ عرب دنیا حماس اور حزب اللہ کو کامیاب نہیں دیکھنا چاہتی۔ عربوں کو خدشہ ہے اگر یہ لوگ کامیاب ہو گئے تو پھر ان کا انقلاب پوری عرب دنیا کو متاثر کرے گا، اور یوکرائن اس کی بادشاہت ختم ہو جائے گی، اور دوسری وجہ گیس پائپ لائن ہے۔ اگر شام میں فساد ہوگا اور ملک ٹوٹے گا تو گیس پائپ لائن کی بینیفیشریز ایک لمبی پٹی کاٹ کر اس میں اپنی حکومت بنائیں گے، اس سے پائپ لائن گزاریں گے اور سالانہ اربوں ڈالر کمائیں گے۔ اور اب آخری سوال یہ ہے، کیا روس اس پائپ لائن کو برداشت کرے گا؟ میرا خیال ہے یوکرائن وار نے اسے تھکا دیا ہے، لہٰذا یہ چند برس خاموش بیٹھے گا، اور اس خاموشی سے شام کی رات گہری ہوتی چلی جائے گی۔ تاہم مجھے خطرہ ہے اسرائیل کہیں 20 جنوری سے پہلے ایران پر بھی حملہ نہ کر دے، اور اگر ایسا ہو گیا تو پھر تیسری عالمی جنگ دور نہیں ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔